स्टोरी की शुरुआत होती है एक लड़के आरा से, जो मिरर में लड़कियों से बात करने की प्रैक्टिस कर रहा होता है। दूसरी तरफ दो लड़के एक श्राइन में उठते हैं क्योंकि वो रात को पीकर वहीं सो गए थे। तब वो एक बॉक्स को हिलते हुए देखकर डर जाते हैं। उन लूजर्स को लगता है कि यहाँ लेजेंड होंकाई पर्सन सील है, बट वो खटकने की आवाज़ सुनकर वहाँ से भाग जाते हैं। हमें बताया जाता है कि होंकाई पर्सन का मतलब है ऐसे लोग जो डर कर ना भागें। सामुराइज के दौर में ऐसे लोग जिन्होंने तलवारें छोड़कर निहत्थे लड़ने का फैसला किया और अपनी ताकत के जोर पर राज किया, इन्हें होंकाई पर्सन्स कहा जाता है। आज आरा के स्कूल का पहला दिन है और इसे बताया जाता है कि मिनाटो काय और शुगुमा गैंग टॉप स्पॉट के लिए कम्पीट कर रहे हैं और हम देखते हैं कि दो स्टूडेंट्स बाहर फाइट कर रहे होते हैं। आरा को देखकर लगता है कि वो इस सब में इंटरेस्टेड नहीं है और वो बस इतना जानना चाहता है क्या उसकी क्लास में कोई क्यूट लड़कियां हैं या नहीं। इंस्ट्रक्टर उसे कहता है कि हैं, बट हम देखते हैं कि आरा की क्लास किसी गैंग का अड्डा लग रही होती है और यहाँ सबकी शक्लें बहुत डरावनी हैं। ये लोग आरा के इंट्रोडक्शन को इग्नोर कर देते हैं, बट आरा ये देखकर खुश होता है कि उसकी क्लास में एक क्यूट सी लड़की है। वो इसे एक क्यूट कोयल एग से कंपेयर करता है जो अभी हैच हुआ है। वो क्यूट लड़की अपना नाम महारो बताती है और आरा को पहली नज़र में प्यार हो जाता है। बाहर उनमें से एक लड़का मादाकारा फाइट जीत जाता है। जब स्कूल एंड होता है तो महारो उसे घर तक साथ चलने का कहती है। हमारा ठरकी हीरो कैसे मना कर सकता है। महारो कहती है कि वो स्कूल गेट पर उसका वेट करेगी। आरा कब से इसी पल का तो इंतजार कर रहा था और इसके मन में लड्डू फूट रहे होते हैं। एक छपरी बालों वाला लड़का इसे गिराने की कोशिश करता है और इसका साथी आरा से कहता है, अरे भाई कहाँ जा रहा है। आरा कहता है, वो देखो रेस 3 का सलमान खान, और वहाँ से भाग जाता है। बट वो एक चट्टान जैसे लड़के से टकराता है जिसका नाम मादाकारा है। दूसरे पुलिस भी वहाँ आ जाते हैं और आरा सोचता है अब वो उसकी चटनी बना देंगे। तब सरप्राइजिंगली मादाकारा को आरा का नेम पता है, बट आरा को याद नहीं आ रहा कि ये लड़का कौन है। आरा सोचता है कि ये कौन है और इसके पेट में दर्द होने लगता है। तब हमें पता चलता है कि मादाकारा और ये बचपन के दोस्त हैं। इसकी मेमोरीज को देखकर लगता है कि वो काफ़ी क्लोज थे। मादाकारा 5 साल के बाद अपने दोस्त को देखकर खुश होता है और अपने साथियों को बताता है कि आरा इसके बचपन का दोस्त है और वो दोनों एक साथ होंकाई बनने की ट्रेनिंग करते थे। वो बताता है कि आरा बहुत स्ट्रॉन्ग है, बट इसके साथी इस बात पर बिलीव नहीं करते। मादाकारा इसके साथ कुछ टाइम स्पेंड करने का कहता है, बट आरा इंटरेस्टेड नहीं है और वो वहाँ से चला जाता है। आरा सोचता है कि उसकी किस्मत कितनी बुरी है कि उसे फिर से मादाकारा मिला। अभी के लिए वो अपनी फ्यूचर वाइफ से मिलने जाता है, बट वो तो कब की जा चुकी है। श्राइन वाले दो लड़के एक शॉप पर खाना खा रहे होते हैं और हमें पता चलता है कि ये शॉप आरा की मॉम की है। आरा अपनी मॉम को बताता है कि उसे उसका जीवन साथी मिल गया है। अभी के लिए आरा किचन को संभालता है और वो उन दोनों को बात करते हुए सुनता है कि उस दिन श्राइन में क्या हुआ था। शगुमा बेस में वो लड़का जिसको मादाकारा ने हराया था अपने लीडर से माफ़ी मांगता है और बताता है कि मादाकारा एक्चुअली एक अच्छा लड़का है। लीडर उसका मजाक उड़ाता है कि उसे मादाकारा से प्यार तो नहीं हो गया और उसे कहता है कि चूड़ियाँ पहन लो और उससे शादी कर लो। दूसरी तरफ आरा उस दिन को याद करता है जब पुलिस मादाकारा को मार रहे थे। अगले दिन टीचर इन गैंगस्टर स्टूडेंट को पढ़ाने की कोशिश कर रहा होता है और आरा सोचता है कि उसकी क्रश आज स्कूल नहीं आई। लंच के टाइम आरा अपना लंच खाने वाला होता है, बट वो महारो को वहाँ देखकर शॉक हो जाता है। महारो बताती है कि उसने आज क्लास बंक की है। आरा महारो से सॉरी कहता है कि वो कल स्कूल गेट पर नहीं आ पाया। महारो को इस बात से फर्क नहीं पड़ता और वो आरा से पूछती है क्या वो फ्रेंड्स बन सकते हैं। हमारा हीरो चाहता ही यही है और महारो उसे सीधा ही कह देती है कि वो सैटरडे को हैंग आउट करेंगे। मादाकारा नीचे से आरा को हाई कह रहा होता है, बट इसके साथी सोचते हैं कि आरा सच में इतना स्ट्रॉन्ग है। मादाकारा उन्हें बताता है कि आरा स्ट्रॉन्ग, बहादुर और कूल लड़का है और वो उसकी तरह बनना चाहता है। छपरी बालों वाला लड़का आरा से जेलस होता है। तब दूसरा साथी नोटिस करता है कि आरा महारो से बात कर रहा था और वो ये बात मादाकारा को बताने चाहता है, बट छपरी बालों वाला लड़का इसे रोक देता है और उससे कहता है कि इसी तरह चलने दो, आगे आगे देखो होता है क्या। एक शॉप में आरा ये देखकर खुश हो रहा होता है कि उसे तराशने के लिए एक परफेक्ट टोन मिल गया है। तब सरप्राइजिंगली वही बुली वहाँ आ जाते हैं और इसे एक आर्केड में लेकर जाते हैं। छपरी बालों वाला लड़का चाहता है उन्हें कुछ समय साथ बिताना चाहिए क्योंकि वो अब फ्रेंड्स हैं। छपरी बालों वाला लड़का देखता है कि दूसरे गैंग के लोग यहीं आ रहे हैं और वो दोनों आरा को अकेला छोड़कर चले जाते हैं। आरा गेम जीत लेता है, बट वाइट सूट वाला गैंग देखता है कि आरा किसी गैंग का मेंबर नहीं है। आरा कहता है कि वो इन गैंग वाले कामों में नहीं पड़ता, बट ये आंसर उन्हें अच्छा नहीं लगता। उन्हें बिलीव नहीं हो रहा कि वो वहाँ इतना इजीली चला आया।
जबकि वो किसी गैंग का मेंबर भी नहीं है। वो बताते हैं कि ये उनका इलाका है। आरा वहाँ से भागने लगता है, बट वो इसे इतनी इजीली जाने नहीं देंगे। आरा भागने में कामयाब हो जाता है, बट बिना कपड़ों के। वो गैंग मेंबर्स उसके पीछे लग जाते हैं और उसके सो कॉल्ड फ्रेंड्स ये सब देखकर हंस रहे होते हैं। और छपरी बालों वाला लड़का कहता है, मैंने कहा था ये स्ट्रॉन्ग नहीं है, देखो कैसे चड्डी में भाग रहा है। आरा को और कोई जगह नजर नहीं आती और वो श्राइन में छुपने का डिसाइड करता है, बट बुलीज हाथ धोकर इसके पीछे पड़े हैं। आरा से एक बॉक्स नीचे गिरता है जिसमें से एक गन बाहर आती है। बुलीज अंदर आने में कामयाब हो जाते हैं और आरा उन्हें उस गन से डराने की कोशिश करता है। वो इस पुरानी जंग लगी गन को देखकर हंसते हैं और आगे बढ़ने लगते हैं। आरा उस मिस्टीरियस गन को फायर करता है और बुलेट पूरे रूम में बाउंस करने लगती है और एट दी एंड इसी के सर में आकर लग जाती है। पुलिस को लगता है कि इसका खेल खत्म हो गया है और वो वहां से चले जाते हैं। आरा की जब आंख खुलती है तो वो देखता है कि बुलेट उसके सर में फंस गई है। जैसे ही आरा इसे निकालने की कोशिश करता है, इससे एक पिंक स्मोक निकलने लगता है और हम देखते हैं कि ये स्मोक एक टोर्नेडो में बदल जाता है और एक मैजिकल बीइंग माजिन उस स्मोक से निकलता है। इस माजिन का नाम सैनिया है और वो आरा से उसकी विश पूछता है। आरा अभी भी इस सिचुएशन को प्रोसेस कर रहा है। सैनिया को लगता है कि शायद आरा को समझ नहीं आई और वो एक बार फिर उससे पूछता है कि तुम्हारी विश क्या है। आरा को समझ आने लगती है कि यहाँ क्या हो रहा है और सैनिया को लगता है आरा अभी या तो पावर मांगेगा या फिर दुनिया पर राज करने जैसा कुछ। बट आरा को सोचने की जरूरत नहीं है और वो चाहता है कि वो किसी लड़की के साथ करे। सैनिया को समझ आ जाती है कि आरा ये विश क्यों मांग रहा है। आरा अभी यंग है और सैनिया उसके साथ मर्ज होकर उसकी हेल्प करेगा। आरा वहां से चला जाता है क्योंकि वो किसी के साथ मर्ज नहीं होना चाहता, बट उसे पता चलता है कि सिर्फ वही है जो इस मार्जिन को देख सकता है। मदाकारा के साथ ही उसे बताते हैं कि आरा एक फ्रॉड है। मदाकारा पुलिस निकालते हुए उन्हें बताता है कि आरा एक रहमदिल लड़का है और इसे फाइट करना नहीं पसंद। आरा के घर सैनिया आरा से कंप्लेन कर रहा होता है कि आजकल की मूवीज कितनी बोरिंग है, इस सब की तो सेंस ही नहीं बन रही। आरा गूगल पर रिसर्च कर रहा होता है कि शायद सैनिया इसका वहम हो। हम देखते हैं कि आरा उस स्टोन पर जो इसने उस दिन बाय किया था, इस पर महारो का नाम तराश रहा होता है। सैनिया उसे कोई और गिफ्ट देने की एडवाइस करता है, बट आरा उसे बताता है ये हमारी प्यार की निशानी है और ये स्टोन महारो को प्रोटेक्ट करेगा। ये लव फॉर एवर स्टोन है। सैनिया सोचता है ये सब इन्फॉर्मेशन इसे किसने दी। आज सैटरडे है और आरा मिरर में देखता है कि वो बुलेट अभी भी इसके सर में फंसी है, बट उसकी मॉम समझती है कि आरा किसी लड़की के साथ डेट पर जा रहा है। आरा ये सुनकर एम्बैरेस हो जाता है और उसकी मॉम कहती है बेटा उस लड़की का अच्छे से ध्यान रखना। आरा महारो का वेट कर रहा होता है और सैनिया से कहता है कि वो अभी उसे तंग ना करे क्योंकि ये इसके फ्यूचर की बात है। महारो पूछती है कि वो किससे बात कर रहा था। आरा कहता है किसी से नहीं और वो दोनों आइसक्रीम एंजॉय कर रहे होते हैं। तब सैनिया महारो को वो स्टोन देने का कहता है। आरा सैनिया से कहता है कि चुप रहो, बट महारो समझती है कि वो इसे कह रहा है। आरा बात को घुमा देता है, बट महारो माइंड नहीं करती। वो खुश है कि आरा ने स्कूल में एडमिशन लिया। सैनिया आरा को बताता है यही मौका है, अगर अभी नहीं तो कभी नहीं, कह दो अपने दिल की बात। ये सुनकर आरा जोश में आ जाता है। महारो इसे देखकर कंफ्यूज हो रही होती है और आरा के पेट से आवाज आने लगती है। आरा कहता है कि वो ठीक है, पर वो प्रेशर हैंडल नहीं कर पाता और वॉशरूम भाग जाता है। सैनिया उसका बाहर वेट कर रहा होता है। आरा सैनिया को बताता है कि हर बार उसके साथ ऐसा ही होता है। आरा शर्माते हुए वापस आता है, बट महारो अभी भी उसका वेट कर रही है। आरा फाइनली हिम्मत करके उसे वो स्टोन देता है, बट महारो अपना नाम गंदे तरीके से लिखा देखकर शॉक हो जाती है। आरा उसे बताता है कि वो उसे लाइक करता है, बट उनकी कन्वर्सेशन दो गैंग मेंबर्स इंटरप्ट करते हैं। उनका लीडर एक बच्चों के खिलौने पर बैठा होता है और उसे नहीं पता कि वो कहाँ जा रहा है। उसका चमचा उसे बताता है कि कब रुकना है। ये इतना लेजी है कि उसका चमचा इसे गिरने से बचाता है। वो फाइनली होश में आता है और बताता है कि वो शगुमा गैंग का लीडर है, इसका नाम मरीडो है। आरा उन्हें एक्सक्यूज करता है और महारो को लेकर वहां से जाने लगता है। ये देखकर मरीडो को गुस्सा आ जाता है। ये बात महारो भी नोटिस करती है और आरा से उसके लिए लड़ने को कहती है। मरीडो गुस्से में है और हमें पता चलता है कि महारो मरीडो की सिस्टर है और इसने उसे छूकर बड़ी गलती की। छपरी बालों वाला लड़का मदाकारा को बुलाता है और कहता है कि अब आरा बड़ी मुसीबत में है और इसे नहीं लगता कि अब आरा जिंदा बचेगा। नीचे मरीडो आरा को मारने लगता है और वो उसे उठकर फाइट करने को कहता है, बट आरा ने एक्सेप्ट कर लिया है कि वो हेल्पलेस है और मरीडो अब इसे नहीं छोड़ेगा। मरीडो उसे मारते हुए कहता है कि वो उठे और एक मर्द की तरह फाइट करे और वो साइको लड़की महारो अपने भाई का ये रूप देखकर खुश हो रही होती है।
سینیا ہیلپ لیس آرا کو مار کھاتے ہوئے دیکھ رہا ہوتا ہے اور باقی کے گینگ ممبرز کہہ رہے ہوتے ہیں آرا 35 لڑکا ہے جس نے ایسا کرنے کی ہمت کی ہے۔ سینیا آرا کو دیکھ کر نراش ہوتا ہے کہ آرا کتنا ڈرپوک ہے اور چپ چاپ مار کھا رہا ہے۔ اسے نہیں لگتا کہ آرا وہ ہے جسے وہ ڈھونڈ رہا ہے اور وہ وہاں سے جانے لگتا ہے، بٹ وہ یہ سن کر شوک ہو جاتا ہے۔ آرا کہتا ہے بس بہت ہوا۔ جیسے ہی مریڈو اسے فائنل کک مارنے والا ہوتا ہے، آرا ہمت کر کے اٹھتا ہے اور سینیا ایک بار پھر آرا سے پوچھتا ہے کہ اس کی وش کیا ہے، اس امید کے ساتھ کہ آرا اب پاور کی وش مانگے گا۔ آرا اپنی وش بتانے والا ہوتا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ ماداکارا اسے بچانے آ رہا ہے۔ آرا فائنلی اپنی وش بتاتا ہے کہ وہ ابھی بھی پہلی بار کسی لڑکی کے ساتھ کرنا چاہتا ہے، بٹ اس بار اس کی باڈی سے ایک پاورفل اورا نکلتا ہے اور سینیا کہتا ہے ہوچی گیری۔ آرا سرپرائزنگلی مریڈو کی کک کو بلاک کرتا ہے اور جیسے ہی وہ پنچ کرنے لگتا ہے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ سینیا کے ساتھ مرج ہو گیا ہے۔ آرا کے ڈھولے اتنے بڑے ہو جاتے ہیں کہ اس کی شرٹ پھٹ جاتی ہے۔ آرا کا پنچ مریڈو کو بہت زور سے لگتا ہے اور تب ماداکارا بھی وہاں آ جاتا ہے۔ آرا کو خود پر یقین نہیں آ رہا ہوتا اور سینیا بھی آرا سے لڑ رہا ہوتا ہے کہ وہ ہر بار پلاٹ ڈیولپ کرنے کی وش کیوں مانگتا ہے۔ آرا کہتا ہے کہ اسے یہی چاہیے اور اچانک سے مریڈو آرا کو ایک لات مار کر لیک میں پھینک دیتا ہے۔ ماداکارا آرا کو بچانے کے لیے بھاگتا ہے اور جاتے ہوئے جابشیری نام کے لڑکے سے ٹکراتا ہے اور لیک میں کود جاتا ہے۔ مریڈو اپنی چیسٹ میں آرا کے پنچ کا نشان دیکھتا ہے اور سوچتا ہے کہ اسے اپنے گینگ میں شامل کر لے۔ اس کے بعد آرا ایک برا خواب دیکھ کر اٹھتا ہے تو اس کا دوست اسے بتاتا ہے کہ کیسے اس نے مریڈو کو ایک زوردار پنچ مارا اور آرا کو ایک دم سے سب یاد آنے لگتا ہے۔ گرین بالوں والا لڑکا دیکھتا ہے کہ کوئی باہر سے آرا پر نظر رکھ رہا ہے اور وہ اس کے پیچھے بھاگتا ہے۔ ادھر ماداکارا آرا کو بیسٹ فرینڈ لاکٹ دکھاتا ہے جو آرا نے اسے کچھ ٹائم پہلے دیا تھا اور کہا تھا کہ یہ اسے طاقت دے گا۔ ماداکارا اسے یہ بتا رہا ہوتا ہے بٹ آرا وہاں سے جانے لگتا ہے۔ ماداکارا یہ سوچتا ہے کہ آرا اسے اس لیے اگنور کر رہا ہے کیونکہ وہ اسٹرانگ نہیں ہے۔ آرا کہتا ہے کہ یہ بہت پرانی بات ہے، اسے یہ سب یاد نہیں ہے اور وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ سینیا آرا کو کہتا ہے کہ تم اداس نہ ہو، اگلی بار تم جیت جاؤ گے، بٹ آرا کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ وہ مریڈو سے جیت گیا تھا۔ ادھر دو لڑکے بات کر رہے ہوتے ہیں کہ وہاں فائٹ ہو رہی ہے تو سینیا آرا کو کھینچ کے فائٹ دکھانے لے جاتا ہے لیکن وہ لیٹ ہو جاتے ہیں۔ گرین بالوں والا لڑکا سوچتا ہے آرا ادھر کیا کر رہا ہے اور غلطی سے آرا کے ہیڈ پر لگی بلیٹ کو ٹچ کرتا ہے جس سے سینیا آ جاتا ہے اور وہ اسے ڈر کر بھاگ جاتا ہے۔ پھر گھر میں آرا سوچ رہا ہوتا ہے کہ کیسے اس میں اتنی زیادہ پاور آ جاتی ہے اور وہ بالکل الگ ہی انسان بن جاتا ہے۔ سینیا سے بتاتا ہے کہ وہ ایک ہونکائی پرسن ہے لیکن آرا کہتا ہے کہ ہونکائی لیجنڈز ہوتے ہیں، ریئل نہیں۔ ادھر شگوما بیس پر جابشیری نام کا لڑکا لیڈر مریڈو سے بات کرنے آتا ہے بٹ مریڈو کا ساتھی کہتا ہے کہ تم یہاں کیوں آئے ہو، لیکن مریڈو کہتا ہے کہ وہ سننا چاہتا ہے کہ یہ بچہ کیا کہہ رہا ہے۔ جابشیری اسے بتاتا ہے کہ پنک بالوں والا لڑکا جس کا نام ٹیڈ ہے وہ فائٹ کے بعد ماداکارا کو فالو کر رہا تھا اور ماداکارا آرا کو اپنے گھر لے گیا تھا۔ جابشیری کہتا ہے کہ انہیں آرا کو اپنے گینگ میں نہیں لینا چاہیے کیونکہ وہ مناٹو کائی کا ممبر ہے، بٹ مریڈو کہتا ہے کہ وہ آرا کے ساتھ ماداکارا کو بھی ٹیم میں لے لے گا۔ یہ سن کر جابشیری کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ اپنا سر دیوار پر مارتا ہے اور کہتا ہے کہ صرف وہی ہے جو اسے جتوا سکتا ہے۔ آرا جب اسکول آتا ہے تو سب اسے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ وہی ہے جس نے مریڈو کو پنچ مارا تھا۔ سینیا آرا سے کہتا ہے کہ یہ سب تمہارے فین بن گئے ہیں، جس پہ آرا کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ سینیا کو چپ رہنے کے لیے کہتا ہے جسے دیکھ کر سب پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ وہاں سے مریڈو بھی بھاگتا ہوا آ رہا ہوتا ہے جسے دیکھ کر آرا بھاگ جاتا ہے۔ ادھر گرین بالوں والا لڑکا ماداکارا کو بتاتا ہے کہ اسے آرا کو اوائڈ کرنا چاہیے کیونکہ اس نے آرا کی بیگ پر ایک عجیب سی چیز دیکھی تھی۔ ماداکارا اسے کہتا ہے کہ وہ سوچ رہا ہے کہ آرا کو گینگ میں جوائن کر لے، پر دوسرا لڑکا کہتا ہے کہ ہمارا لیڈر کبھی نہیں مانے گا۔ تب ماداکارا بتاتا ہے کہ لیڈر خود آرا سے ملنا چاہتا ہے۔ ماداکارا کہتا ہے کہ آرا کا پنچ بالکل ہونکائی پرسن جیسا ہے، بٹ اس کے ساتھی کو لگتا ہے کہ یہ سب فضول باتیں ہیں۔ ادھر مریڈو اپنی سواری میں ماداکارا کے پاس آتا ہے اور اس سے آرا کے بارے میں پوچھتا ہے، جس پہ ماداکارا مریڈو کو بتاتا ہے کہ وہ آرا کو اپنے گینگ میں لینا چاہتا ہے۔ سینیا آرا کو تنگ کر رہا ہوتا ہے جس سے آرا کو غصہ آ جاتا ہے، لیکن سب دیکھتے ہیں یہ آرا کو کیا ہو گیا ہے۔ آرا مہارو کے بارے میں سوچ رہا ہوتا ہے، تب سینیا اسے کہتا ہے کہ مریڈو سے نہیں چھوڑے گا۔ ایک دم سے مریڈو کی آواز آتی ہے جس کو سن کر آرا ونڈو سے نیچے کود جاتا ہے۔ ادھر مہارو اپنے بھائی کو کہتی ہے کہ وہ آرا کے ساتھ رہنا چاہتی ہے، لیکن وہ یہ سب اپنے بھائی سے نہیں بلکہ اپنے بھالو جیسے بھائی سے کہہ رہی ہوتی ہے۔ تب آرا بھی وہاں آ جاتا ہے
اور اس سے پچھلے دن کے لیے معافی مانگتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ وہ ایک بار پھر مریڈو سے لڑے گا اپنی عزت کے لیے۔ آرا سمجھتا ہے کہ مہارو امپریس ہو جائے گی، لیکن مہارو اسے ایکسپلین کرتی ہے کہ اگر آرا نے مریڈو کو چوٹ پہنچائی تو وہ خود کو ختم کر لے گی۔ مہارو اسے سٹون واپس کرتی ہے تو وہ اسے کہتا ہے کہ یہ ان کی پیار کی نشانی ہے، لیکن وہ اس کی بات نہیں سنتی اور سٹون کو پھینک دیتی ہے اور سٹون گر کر ٹوٹ جاتا ہے۔ ادھر مریڈو خواب میں آرا سے لڑ رہا ہوتا ہے۔ مہارو اپنے بھائی سے ملنے آتی ہے بٹ مریڈو اسے ایک پنچ مار دیتا ہے اور مہارو سمجھتی ہے کہ یہ سب آرا کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ ادھر آرا گھر میں ٹوٹا ہوا سٹون جوڑنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے۔ آرا اداس ہے۔ سنیا اسے کہتا ہے کہ تم فکر مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اگلے دن ماداکارا آرا کو کہتا ہے کہ وہ ان کا گینگ جوائن کر لے اور اسے بتاتا ہے کہ اس کا پنچ بہت امپریسو ہے جو اس نے مریڈو کو مارا تھا۔ ادھر سے جابشیری آ جاتا ہے اور پنک بالوں والا لڑکا زابو کو دیکھ کر ڈر جاتا ہے۔ جابشیری گرین بالوں والے لڑکے کو ہیڈ بٹ مارتا ہے۔ جابشیری کہتا ہے کہ اس نے آرا سے بات کرنی ہے، لیکن ماداکارا اسے کہتا ہے کہ پہلے اسے اس کا سامنا کرنا ہوگا، جس پہ جابشیری کہتا ہے کہ اسے اسی پل کا انتظار تھا کہ وہ کب ماداکارا سے لڑے گا۔ پھر دونوں باہر چلے جاتے ہیں جس سے آرا سوچتا ہے کہ وہ بچ گیا۔ باہر دونوں لڑنے کے لیے تیار ہو رہے ہوتے ہیں۔ ادھر سنیا آرا کو فائٹ دکھانے کے لیے فورس کرتا ہے، لیکن آرا کہتا ہے کہ اسے نہیں دیکھنی۔ سنیا اسے کہتا ہے کہ وہ اپنے دوست کو کس طرح اکیلا چھوڑ سکتا ہے، لیکن آرا واش روم کے بہانے وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ ادھر فائٹ سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ ماداکارا جابشیری کی فلیکسیبلٹی کو دیکھ کر حیران ہوتا ہے۔ ادھر سنیا آرا کا ویٹ کر رہا ہوتا ہے۔ ماداکارا اسے کک کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے، لیکن جابشیری پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا اور وہ اس کا فائدہ اٹھا کر اسے گرا دیتا ہے۔ پھر جابشیری اس پر اٹیک کرتا ہے بٹ ماداکارا اس کا اٹیک بلاک کر دیتا ہے۔ جابشیری اپنا ہیڈ شاٹ مارتا ہے جس پر ماداکارا بچنے کے بجائے اسے اپنا ہیڈ شاٹ مار دیتا ہے، جسے دیکھ کر کراؤڈ سوچتا ہے کہ اب کیا ہوگا۔ تب آرا بھی وہاں آ جاتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ ماداکارا کا ہیڈ شاٹ زیادہ سٹرونگ ہے۔ جابشیری نیچے گر جاتا ہے اور سب کراؤڈ اسے اپریشیٹ کرتے ہیں۔ سنیا غصہ ہوتا ہے کہ آرا نے اتنی اچھی فائٹ مس کر دی۔ آرا دیکھتا ہے کہ ماداکارا ہل نہیں رہا کیونکہ وہ بے ہوش ہو گیا ہے اور جیسے ہی گرنے لگتا ہے آرا اسے پکڑ لیتا ہے۔ جب ماداکارا ہوش میں آتا ہے تو کہتا ہے کہ جابشیری کا ہیڈ پتھر کی طرح سخت ہے۔ آرا اسے کہتا ہے کہ تمہارا ہیڈ شاٹ اچھا تھا، جس پر ماداکارا کہتا ہے یہ تمہارے پنچ کے سامنے کچھ نہیں۔ آرا جا رہا ہوتا ہے کہ ماداکارا اس سے پھر پوچھتا ہے کہ وہ اس کا گینگ جوائن کر لے، لیکن آرا کچھ نہیں کہتا۔ سنیا حیران ہوتا ہے کہ یہ دونوں پہلے ہونکائی بننا چاہتے تھے۔ آرا اسے کہتا ہے کہ وہ یہ سب اور نہیں کرنا چاہتا اور وہاں سے جانے لگتا ہے۔ ماداکارا آخری بار اسے کہتا ہے کہ وہ ان کے لیڈر کین سے ملے جو کہ مریڈو کو ہرا سکتا ہے، جس پہ آرا رک جاتا ہے اور وہ کین سے ملنے کے لیے جاتے ہیں۔ جب کین آتا ہے تو اسے دیکھ کر آرا حیران ہو جاتا ہے اور سنیا بھی کین کی باڈی کو دیکھ کر امپریس ہوتا ہے۔ ماداکارا آرا کو انٹروڈیوس کرتا ہے اور کین کو بتاتا ہے کہ اسے مریڈو کے ساتھ لڑنا ہے۔ آرا خوش ہوتا ہے کہ کین بھی مریڈو جیسا سٹرونگ ہے۔ آرا کین سے ایک ڈوئل کے لیے پوچھتا ہے اور سوچتا ہے اگر وہ اس بوڑھے آدمی کو ہرا لے جو مریڈو جتنا سٹرونگ ہے تو اسے مریڈو سے لڑنا نہیں پڑے گا۔ ماداکارا کین کو کہتا ہے کہ وہ آرا سے نہ لڑے، جس پر کین کہتا ہے کہ اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ سنیا آرا کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے کہ وہ بھی اب پاورفل بننا چاہتا ہے، بٹ آرا ابھی بھی پہلی بار کسی لڑکی کے ساتھ پلاٹ ڈیولپ کرنے کی وش مانگتا ہے۔ آرا میں ایک عجیب سی پاور آ جاتی ہے اور وہ کین کو ایک زوردار پانچ مارتا ہے جس سے کین دور جا کے گرتا ہے۔ یہ دیکھ کر سب شوق ہوتے ہیں۔ ادھر آرا وکٹری پوز بناتا ہے اور سنیا اور آرا آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں کیونکہ آرا ابھی بھی پلاٹ ڈیولپ کرنے کی وش مانگ رہا ہے۔ یہ دونوں آپس میں لڑ ہی رہے ہوتے ہیں کہ کین غصے میں آ کر آرا کو ایک پانچ مارتا ہے۔ آرا کو دیکھ کر لگتا ہے کہ وہ اب نہیں بچے گا۔ کین دیکھتا ہے کہ آرا کا پانچ سچ میں سٹرونگ ہے۔ مناٹو کائی کے ممبرز ماداکارا سے کہتے ہیں کہ اس نے انہیں مشکل میں ڈال دیا ہے۔ انہیں لگتا ہے کہ کین بہت غصے میں ہے، لیکن وہ دیکھتے ہیں کہ کین ہنس رہا ہوتا ہے اور انہیں کہتا ہے کہ وہ خوش ہے۔ ادھر سکول میں آرا فائٹ سے بچنے کا سوچ رہا ہوتا ہے کہ سنیا اسے کہتا ہے اسے پھر سے لڑنا چاہیے، جس پہ آرا کو غصہ آ جاتا ہے۔ سنیا اسے بتاتا ہے کہ ٹیکنیکلی وہ پھر سے ہار گیا ہے۔ ادھر سے مریڈو کی آواز آتی ہے جس پر آرا پھر سے ونڈو سے جمپ کرنے لگتا ہے کہ اچانک سے مریڈو ونڈو توڑ کر اندر آ جاتا ہے اور آرا کو پکڑ لیتا ہے۔ مریڈو سے کہتا ہے کہ وہ ان کی ٹیم جوائن کر لے، بٹ آرا کہتا ہے کہ وہ اس کے لیے بوجھ بن جائے گا اور وہ عزت سے منع کر دیتا ہے۔ تب مہارو آرا سے کہتی ہے کہ اسے خوشی ہوگی اگر وہ جوائن کرے، جس پر آرا بغیر سوچے سمجھے شگوما جوائن کرنے کے لیے مان جاتا ہے۔
तब वहाँ मदाकारा आता है और उसे गुड न्यूज़ देता है कि केन मान गया है कि आरा मिनाटो काय ज्वाइन कर ले। बट वो ये देखकर हैरान होता है कि आरा मरीडो से बात कर रहा है। मरीडो मदाकारा को बताता है कि उसने देर कर दी और आरा पहले ही शगुमा ज्वाइन कर चुका है। मदाकारा आरा को याद दिलाता है कि वो दोनों इकट्ठे होंकाई बनना चाहते थे, लेकिन मरीडो कहता है कि वो पहले ही शगुमा गैंग ज्वाइन कर चुका है और अगर मदाकारा इसे अपने ग्रुप में लेकर जाना चाहता है तो उसे ज़बरदस्ती लेकर जाना होगा। उधर दो लड़के परेशान होते हैं क्योंकि वो इतने पैसे जमा नहीं कर पाए जितने उनके लीडर ने कहे थे। लीडर सोच रहा होता है कि मरीडो मिनाटो काय के लीडर को हराना चाहता है और वो डिसाइड करता है कि वो इस लड़ाई को एंड करवाएगा। हमें बताया जाता है कि मिनाटो काय और एके यूनियन पहले सबसे डेडली, खतरनाक और सबसे मशहूर गैंग था। फिर मिनाटो काय के 43 लीडर, जिसका नाम डोमेन था, उसने एके यूनियन के बॉस को इजीली हरा दिया और जब एके यूनियन बंद ही होने वाली थी तब मरीडो आया और उसने एके यूनियन को शगुमा गैंग का नाम दिया और वो गैंग फिर से चल पड़ी। और ये सब ताप्सू नाम का लड़का एक्सप्लेन कर रहा होता है और वो बहुत एक्साइटेड होता है कि किस तरह शगुमा गैंग सबसे ऊपर आएगा। ये सब सुनकर सैनिया भी एक्साइटेड हो जाता है, पर आरा इस सब में इंटरेस्टेड नहीं है। इतने में मरीडो आता है और आरा को अपने साथ लेकर जाता है। आरा सोच रहा होता है कि वो पता नहीं किधर जा रहे हैं। आरा देखता है कि जाबिशीरी ने गंदी शक्ल बनाई हुई है। तब मरीडो को कॉल आती है और उसे बताया जाता है कि सारी तैयारी हो चुकी है। जाबिशीरी आरा को संभल कर रहने को कहता है। मरीडो बताता है कि आरा के लिए वेलकम पार्टी है। आरा सोचता है ये किस तरह की पार्टी है। मरीडो उसे बताता है कि उसने उसके लिए डिबंचरी पार्टी रखी है और आरा सोचता है कि इस पार्टी में लड़कियां होंगी। बट आरा मरीडो को कहता है कि वो इस तरह का इंसान नहीं है और वो अपना दिल एक लड़की को दे चुका है। तब हमें दिखाया जाता है कुछ लड़के एक बंदे को लूट रहे होते हैं क्योंकि उन्हें अपने कोटे के लिए पैसे चाहिए। तब उधर मरीडो आ जाता है और उनमें से एक को किक करता है। आरा देखता है ये वही एनजी बॉयज़ हैं जिनका ग्रुप लीडर शेंडे है, जो कि पहले मिनाटो काय का मेंबर था। फिर एनजी बॉयज़ चाकू निकाल लेते हैं और आरा को पता चलता है कि ये मामला कितना सीरियस है और इससे किसी की जान भी जा सकती है। वो लड़का कहता है कि इसके अलावा उनके पास और कोई रास्ता नहीं है। अगर उन्होंने ऐसा ना किया तो उनका लीडर उन्हें ख़त्म कर देगा। मरीडो उन्हें सबक सिखाता है और उन्हें कहता है कि ये मैसेज वो अपने लीडर को दे दें। सैनिया मरीडो को देखकर हैरान होता है। जब बशीरी बताता है कि ये सब तो सिर्फ इसकी ताकत का एक कुछ हिस्सा है। उधर महारो अपने भाई को कह रही होती है कि वो उससे मिलने आए, बट ये सब वो वॉइस मैसेज पर कहती है। फिर उधर मदाकारा आता है और महारो से आरा के बारे में बात करना चाहता है, बट महारो उसे इग्नोर कर देती है। फिर मदाकारा उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि वो इसकी बात सुने। महारो उसे हाथ छोड़ने को कहती है और चिल्लाने लगती है, ये लड़का मुझे छेड़ रहा है। तब मदाकारा उसे छोड़ देता है। आरा की वेलकम पार्टी पे मरीडो सबको बताता है कि आरा के पास एक पावरफुल पंच है, लेकिन आरा सोच रहा होता है कि लड़कियां कहाँ हैं। मरीडो फिर वेलकमिंग पार्टी की ट्रेडिशन गेम को स्टार्ट करने के लिए कहता है। आरा को अब समझ आती है कि डिबंचरी का मतलब लड़कियों वाली पार्टी नहीं बल्कि पंच करने वाली गेम है। मरीडो आरा को गेम के रूल्स बताता है। जो भी रॉक पेपर सीजर्स हारेगा तो उसे पंच खाना पड़ेगा। तब शगुमा गैंग मेंबर्स आपस में गेम खेल रहे होते हैं और तब सिर्फ कुछ ही लोग रह जाते हैं। मरीडो कहता है कि अब आरा को भी ये गेम ट्राई करनी चाहिए, जिस पे आरा कहता है कि वो सिर्फ देखेगा। मरीडो कहता है कि वो चाहता है कि आरा अपना स्ट्रॉन्ग पंच दिखाए। अब आरा की बारी है और मरीडो से सब्र नहीं हो रहा कि वो कब आरा का सामना करेगा। आरा सैनिया से कहता है कि वो उसके साथ मिल जाए, जिस पर सैनिया मना कर देता है क्योंकि सैनिया चाहता है कि आरा खुद के दम पर जीते। जाबिशीरी आरा से लड़ने के लिए तैयार है, पर एक और लड़का पहले लड़ना चाहता है। सब लोग शोर मचाते हैं क्योंकि ये आदमी स्पेशल यूनिट का लीडर है और आरा बहुत बदकिस्मत है क्योंकि इसे इसका सामना करना पड़ रहा है। आरा सोचता है क्या ये इसकी जिंदगी का एंड है और उसे शगुमा गैंग ज्वाइन करने का अफसोस होता है। फिर सैनिया मदद करने के लिए मान जाता है। ओडा सोचता है कि आरा उसके साथ बात कर रहा है। तात्सु रेफरी बन के आता है। आरा सोचता है कि अगर वो ये रॉक पेपर सीजर हार गया तो ओडा उसे अपने पंच से मार ही डालेगा। तात्सु मैच को स्टार्ट करता है,
پر پہلا میچ ٹائی ہو جاتا ہے اور دوسرا میچ آرا ہار جاتا ہے۔ وہ سنیا کو کہتا ہے کہ پلیز بھائی بچا لینا۔ آرا ڈر رہا ہوتا ہے۔ اوڈا حملہ کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے اور وہ آرا کے فیس کو پنچ مارتا ہے جس سے اس کے ہاتھ پر درد ہوتا ہے اور وہ ہاتھ پیچھے کر لیتا ہے۔ سب حیران ہوتے ہیں کہ آرا کا اسکل کتنا سٹرونگ ہے۔ یہ پہلی بار تھی کہ مریڈو کے علاوہ کسی اور نے اوڈا کا پنچ سہا ہے، کیونکہ اوڈا کا پنچ کنکریٹ بھی توڑ دیتا ہے۔ آرا یہ پنچ برداشت کر کے جیت جاتا ہے۔ سینیا سیلیبریٹ کرتا ہے۔ اوڈا تاتسو کو کہتا ہے کہ وہ ریسٹ روم جا رہا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ اوڈا کا ہاتھ انجر ہو گیا ہے۔ اب جابشیری کی باری ہے۔ جابشیری اس پل کا انتظار کر رہا تھا اور آرا سوچتا ہے کہ اس کا اسکل اور برداشت نہیں کر پائے گا۔ تب میچ شروع ہو جاتا ہے، بٹ اس بار آرا میچ جیت جاتا ہے۔ آرا ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ وہ اس بار سینیا کی ہیلپ نہیں لے گا۔ جابشیری آرا کا پنچ کھانے کے لیے ریڈی ہے، بٹ آرا لڑکیوں کی طرف دیکھتے ہوئے اسے ہلکا سا پنچ مارتا ہے۔ تاتسو یہ دیکھ کر شوک ہو جاتا ہے اور بتاتا ہے کہ آرا نے لیجنڈری ٹیکنیک یوز کی ہے، جو ایک خطرناک 7 طریقوں میں سے ایک ہے، جو کہ پرانے چائنیز فائٹرز یوز کرتے تھے۔ ساری طاقت کو اپنی باڈی کے اندر اکٹھا کرتا ہے اور ساری انرجی ایک ہی پنچ کی ٹپ سے ریلیز کرتے ہیں۔ اور پتہ نہیں کیوں تاتسو آرا سے امپریس ہو کر کہتا ہے کہ آرا یہ میچ جیت گیا ہے۔ اچانک آرا سے لڑنے کے لیے مریڈو بھی آ جاتا ہے۔ سینیا خوش ہوتا ہے، بٹ آرا اسے کہتا ہے کہ چپ کرو، جس سے مریڈو کو لگتا ہے کہ وہ اس سے بات کر رہا ہے اور مریڈو اور زیادہ لڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ آرا کو یہ احساس ہوتا ہے کہ اس کی زندگی اب ختم ہونے والی ہے۔ آرا کو نہیں لگتا کہ اس کا اسکل مریڈو کو پنچ برداشت کر لے گا، لیکن سینیا اسے کہتا ہے کہ تم گھبراؤ نہیں۔ مریڈو بتاتا ہے کہ اسے آرا کیوں پسند ہے۔ مریڈو کو لگتا ہے کہ آرا کا پنچ ہونکائی پرسن جیسا ہے۔ تاتسو میچ سٹارٹ کرتا ہے۔ مریڈو راک پیپر سیزر کرنے ہی لگتا ہے کہ آرا پیٹ میں درد کا بہانہ کر کے وہاں سے چلا جاتا ہے، اور جب وہ باتھ روم جاتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ ادھر اوڈا بے ہوش پڑا ہے۔ مریڈو غصہ ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ جس نے بھی یہ کیا ہے وہ اسے نہیں چھوڑے گا۔ مناٹو کائی کی بینڈ اوڈا کے پاس سے ملتی ہے۔ جابشیری اس کا بدلہ لینا چاہتا ہے۔ مریڈو سوچتا ہے کہ مناٹو کائی کے ممبرز اتنی گری ہوئی حرکت نہیں کر سکتے۔ جابشیری کو یقین ہوتا ہے کہ یہ مناٹو کائی کے کسی بندے نے کیا ہے، لیکن مریڈو کہتا ہے کہ ان میں سے کسی میں اتنی ہمت نہیں کہ وہ اکیلے اوڈا کی یہ حالت کر پائیں۔ تاتسو آرا کو اوڈا اور مریڈو کے بارے میں بتاتا ہے کہ کس طرح یہ دونوں پہلی بار مڈل اسکول میں ملے تھے۔ وہ دونوں ایک ساتھ لڑتے اور سب ان سے پنگا لینے سے ڈرتے تھے۔ پوری ہونکائی سٹی میں صرف ڈومن ہی تھا جو اوڈا کو ہرا سکتا تھا، لیکن مریڈو کو پتا ہے کہ ڈومن اتنی گری ہوئی حرکت نہیں کر سکتا۔ اب یہ مریڈو کے ہاتھ میں ہے کہ وہ اس کا بدلہ لے گا یا پھر یہ مان لے کہ اس کا دشمن ایسا نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد آرا دیکھتا ہے کہ مہارو آرا کے ہوٹل میں کھانا کھانے آئی ہے۔ آرا کی موم ان کی باتیں سننے کی کوشش کر رہی ہوتی ہیں۔ مہارو آرا کو تھینکس کہتی ہے کہ آرا نے اس کے کہنے پر شگوما گینگ جوائن کی، جس پہ آرا کہتا ہے کہ اس کے سر پر لگی ہے، جس کی وجہ سے وہ شگوما چھوڑنے کا سوچ رہا ہے، جس پہ مہارو اسے ایک تھپڑ مارتی ہے۔ مہارو کہتی ہے کہ اسے پتا ہے کہ اس کے بھائی کے جانے کے بعد آرا ہی گینگ کو سنبھالے گا، اور آرا کو کہتی ہے کہ وہ مریڈو کو اس کے لیے ہرائے۔ مہارو کا ہارٹ موو دیکھ کر آرا فلیٹ ہو جاتا ہے اور باہر جاتے ہوئے مہارو سوچ رہی ہوتی ہے کہ جب آرا شگوما گینگ کا لیڈر بن جائے گا تو اس کا بھائی پھر سارا ٹائم اسے دے گا۔ ادھر آرا گھر میں فائٹ کی پریکٹس کر رہا ہوتا ہے اور سوچتا ہے کہ وہ کیسے سینیا کے ساتھ مل کے مریڈو کو ہرائے گا۔ سینیا یہ سب سن کر حیران ہوتا ہے۔ آرا کہتا ہے کہ وہ مریڈو سے جیتنا چاہتا ہے اور یہ ہم دونوں کو مل کر ہی کرنا ہوگا۔ پھر سینیا اور آرا مل کر فلوٹ بجانے لگتے ہیں۔ آرا کہتا ہے کہ اسے نہیں لگتا کہ فلوٹ بجانے سے کچھ ہوگا۔ سینیا نوٹس کرتا ہے کہ آرا کے بیک پر جو سائن ہے وہ اور بھی زیادہ پرومیننٹ ہو رہا ہے۔ ادھر جابشیری مناٹو کائی کے ممبرز کو دیکھ کر غصے میں آ جاتا ہے، بٹ تاتسو اسے کہتا ہے کہ اگر ہم نے ان سے ابھی فائٹ کی تو پرابلم ہو سکتی ہے۔ جابشیری اپنے دوست کی بات سن رہا ہوتا ہے کہ مناٹو کائی کا لڑکا اسے بیوقوف کہتا ہے، جس پہ جابشیری کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ دونوں لڑکوں کو مارتا ہے۔ تاتسو اسے پکڑ کر وہاں سے لے جاتا ہے۔ ان مناٹو کائی کے لڑکوں کی قسمت خراب ہوتی ہے۔ جابشیری کے جانے کے بعد این جی بوائز انہیں مارنے لگتے ہیں اور ان کا لیڈر ایک ایول سمائل دیتا ہے۔ اگلے دن گیم سے پہلے
टीचर उन्हें स्ट्रेचिंग के लिए ग्रुप बनाने को कहता है और आरा का मदाकारा के साथ पेयर बनता है। वो उसके बैग का क्रैक निकालता है और मदाकारा उसे याद दिलाता है कि वो हमेशा एक दूसरे के साथ पेयर बनाते थे। तब आरा को इसके बचपन की एक याद आती है, लेकिन उसे ये यादें परेशान करती हैं और वो मदाकारा को कहता है कि उसे कुछ याद नहीं। फिर आरा अपनी तरफ से मदाकारा के बैग का क्रैक निकालता है। मदाकारा कहता है कि महारो ने उसे क्या कहा। आरा बताता है कि महारो चाहती है कि मैं शगुमा गैंग का लीडर बनूं, बट आरा मदाकारा के वेट से गिर जाता है। उधर दो लड़के मदाकारा को बताते हैं कि शगुमा गैंग ने मिनाटो काय के दो लड़कों को मारा है। मदाकारा देखने जाता है कि ये सब किसने किया है। इसके साथ ही दरख्त से बंधे हुए होते हैं। ग्रीन बालों वाले लड़के को गुस्सा आ जाता है कि शगुमा गैंग के किसी मेंबर ने ही ये काम किया है और वो उन्हें नहीं छोड़ेगा। फिर मिनाटो काय के 3 लड़कों को शगुमा के कुछ लड़के मिलते हैं और वो लड़ना शुरू हो जाते हैं और हम देखते हैं कि एनजी बॉयज दूर से ये सब देख रहे होते हैं। कुछ टाइम बाद मरीडो और बाकी के शगुमा गैंग के लड़के जब वहां आते हैं तो देखते हैं कि मिनाटो काय के लड़कों ने इन्हें बुरी तरह से पीटा है और मरीडो को एक पिक्चर मिलती है जिससे उसे पता चलता है कि अगला नंबर उसका है। उधर मिनाटो काय की बेस पर मदाकारा डोमेन को एक्सप्लेन करता है। उनके 2 लड़के जो ट्री के साथ बंधे थे उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कर दिया है क्योंकि उनकी रिब्स टूट गई थी। इतने में वहां मरीडो आ जाता है और बताता है कि उसने कुछ उधार वापस करना है।